में रहे हैं, ये जरूर बताएं किसी एक आदमी का नाम जिसके एसेट जमात इस्लामी के हवाले से दुनिया के दीगर ममालिक में हो। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। लो चाय आ गई। लो राशिद, बच्चे चाय नहीं पीते, सेहत के लिए अच्छी नहीं है। चाय सेहत के लिए क्यों अच्छी नहीं है? जी वो अम्मी ने कहा था, वो इन्होंने कहा था। वो शायद राशिद की दादा कहते थे। मुझे तो याद भी नहीं कि किसने बताया था। कई सुनी बातों पे क्यों यकीन करें? ब्रूक बॉन्ड सुप्रीम हेल्दी है। इसकी उम्दा पत्तियों में कुदरती फ्लेवोनॉइड्स और सेहतमंद फ्लेवोनॉइड्स भरी चाय खून की रवानी बेहतर करने में मदद करती है, जो आपके खानदान की सेहत के लिए अच्छा है। ब्रूक बॉन्ड सुप्रीम, तंदुरुस्त रहे, मस्त रहे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में तय हुआ है एजाज अहमद चौधरी साहब का, फरीद अहमद प्राचा साहब का, कि एजाज अहमद चौधरी साहब उन्हें लैदी में बताएंगे कि जी जमात इस्लामी के कितने लोगों ने एसेट्स बाहर बनाए हुए हैं। हम इस अपने मौजू की तरफ रहते हैं जी। मैं इससे पहले कि जनरल साहब की तरफ जाऊं, आप ये बताइएगा, मुझे थोड़ा सा मैं जानना चाहूंगा कि इस वक्त में एक पॉइंट अहम ये जो है, एक एनर्जी क्राइसिस है पाकिस्तान के अंदर, ये ओवरकम नहीं हो पा रहा। स्पेशली पेट्रोल की बात करेंगे, एनर्जी की बात करेंगे, इस पे हमारी जो गवर्नमेंट है ये किस तरह मीट करेगी, या क्या लाहे अमल क्या है, तरीके इंसाफ कैसे सोचती है? देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूँ, आप जैसा मान दूंगा बस इनसे मैं इसका पॉइंट, जो आप एनर्जी क्राइसिस की बात कर रहे हैं ना, मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर वो मिनरल रिसोर्सेज मौजूद हैं जो हमारे एनर्जी क्राइसिस से निपटने के लिए बहुत काफी हैं। असल में इसके लिए एक वेल चाहिए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग ये कहते हैं कि उस पे इतना खर्चा आ जाएगा कि वो पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 बरस से और उसकी जो इत्तेहादी जमातें हैं वो अगर नहीं दे सकी है ना, तो उनकी बात के अंदर कोई वजन भी बाकी नहीं रहा है। इसलिए ये बात किसी और से पूछें कि जी क्या हमारा थर कोल जो है या हमारा कोई डैम जो है वो हमारी एनर्जी की जरूरियात पूरी कर सकता है कि नहीं कर सकता। इसलिए मैं सिविल इंजीनियर आपके सामने बैठा हूं, और मैंने जब इंजीनियरिंग अपनी मुकम्मल की तो पहली मेरी सर्विस जो थी ना वो वापडा में कालाबाग डैम के ऊपर हुई थी। इसलिए मैं आपको पूरे, अगर आपके पास वक्त हो, अच्छा कुछ एक्सपर्ट इसमें क्या है कि कौन मुझे बता रहा था कोयले के बारे में बताया जा रहा है। कुछ एक्सपर्ट ये कहते हैं कि उस कोयले के अंदर एक तो लेयर उसकी काम है, उसमें पानी है, तो ये जो बात की जा रही है कि बहुत बड़े जो ज़खायर हैं वो काम में आ सकते हैं, वो ठीक नहीं है। देखिए ना, ये तो इस पे इख्तलाफ हो सकता है ना, लेकिन हमारे यहाँ ऑथेंटिक साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि उससे गैसिफिकेशन हो सकती है, उसकी एक कास्ट है, अगर आप उसके लिए तैयार हो जाएं तो उससे आप एनर्जी इंसाफ के पास एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। आप कोल से एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं, आप हाइडल पावर प्रोड्यूस कर सकते हैं, आप छोटे थर्मल यूनिट लगा सकते हैं, आप सोलर एनर्जी कर सकते हैं। इफ देयर इज अ विल देयर इज अ वे। अच्छा गवर्नमेंट के पास बिल क्यों नहीं? मैं ये जानना चाहता हूं, करप्ट लोग सब कुछ चीजें मौजूद है। अगर रेंटल पावर प्लांट के अंदर, यानी ये आईपीपीज का बहुत ज्यादा पीपल्स पार्टी की हुकूमत अपनी पिछली हुकूमत का वो लेते हैं ना, उसमें भी इन्होंने माल बनाया था, आरपीपीज में भी ये माल बनाएंगे। जिस गवर्नमेंट का नुक्ता नजरी ये हो कि उसने हर प्रोजेक्ट के नतीजे में पैसा तैयार करना है, तो वो कैसे, यानी कमीशन की वजह से ही काम नहीं हो रहे? जी बिल्कुल, ये सवाए इसके कि इनके पेश नजर अपने माल बनाना और माल बचाना। और यहां से आपने असल में एक ऑफ द रिकॉर्ड बात को ऑन द रिकॉर्ड का, तो मुझे उसका जवाब दीजिए। देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूं, मैंने तो अपनी गुफ्तगू के अंदर जमात इस्लामी का नाम नहीं लिया। मैंने पूछा था आपसे, आपने पूछा जमात इस्लामी, आपने जब पूछा तो मैंने कहा जो मैंने कहा है, और मैंने एमएमए का कहा, ठीक है ना जी। इसलिए मैं ये समझता हूं कि जितनी बात मैंने कही उसे उतना ही रहना। मुझे वो बात सारे फसाने फिर जिक्र न था, वो बात फिर बहुत नागवार, मुझे तो पता ही नहीं समझ में कि चंद लीडर्स बता दें आपके साथ राजा साहब किस बात से नाराज हो गए हैं। मैंने तो ये वाज़ेह तौर पर मैं इस पर बहस कर सकता हूं, ये भी इसी शहर में सियासत करते रहे और मुझे भी 35 साल यही हो गए हैं। जो शहरी इलाका 160 का है वो न किसी की बरादरी है और ना वो जाहिल लोग हैं, सब पढ़े लिखे और जानदार लोग हैं, और पिछले रिकॉर्ड के मुताबिक वो नून लीग के वोटर थे। नंबर 2, NA 123 के ऊपर किसी खानदान का शख्सी वोट नहीं था, वो भी तहरीक इंसाफ का वोट था। जमात इस्लामी ने भी अपना कैंडिडेट खड़ा करके वहां पर देखा था, और वो भी बहुत ही बुरी तरह शिकस्त खा गए थे। चुनाचे मैं ये कहता हूं कि आप आने वाले हालात को जज करने की कोशिश करें। कौम एक बहुत बड़ी तब्दीली चाहती है, कौम इनके साथ नहीं है। और ये अच्छा, मैं अब आपने जो बात की है कि मैंने एमएमए का आपने भी जिक्र किया, तो मैं चाहूंगा कि आप कौम को बताएं, आप बहुत ज्यादा करप्शन के इल्जामात भी आपकी पार्टी लगाती है, आपके क्या
قیادت بھی لگاتے ہیں، خاص اب بھی کہتے ہیں، آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں، باہر ایسٹ ہیں. آج میں چاہتا ہوں کہ ہمارے پروگرام کی وساطت سے آپ MMA کی چلو کم از کم ان لوگوں کے نام بتا دیں. آپ چونکہ مذہبی جماعت اسلامی بھی رہے ہیں، آپ کے ان کے لوگوں سے رابطے بھی ہیں، کون سے لوگ ہیں جن کے ایسٹس جو ہے پاکستان سے باہر ہیں؟ MMA کے وہ لوگ جو مذہبی لوگ بتا ہیں وہ بتا دیں ذرا. میں یعنی کون نہیں جانتا کہ جو JUI ہے فضل الرحمان، ان کی دولت، ان کے وزراء کی دولت، ان کے سینیٹرز کی دولت ملک کے اندر اور ملک کے باہر ہے، دبئی کے اندر موجود ہے. کون نہیں جانتا؟ مولانا فضل الرحمان جی بالکل. آپ اگر اس طرح پوچھنا چاہتے ہیں تو کون نہیں جانتا کہ یہ کتنے اثاثے ان کے جو ہیں وہ دبئی کے اندر موجود ہیں. اس لیے یہ میں آپ سے MMA کی اور بھی بلا وجہ MMA ہے ہی، وہ جو چاہتے ہیں کر لیتے ہیں، باقی ان کو تو انہوں نے اپنے پیچھے لگانا. جماعت اسلامی بھی ویورس ہے. دیکھیں نا آپ کیوں اس کو اسپیسیفک کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میں اگر آپ اس پہ میرا تبصرہ لینا چاہتے ہیں نا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کو انہوں نے استعمال کیا ہے 5 برس تک. مشرف، جب مشرف کے اوپر بھاری وقت آتا تھا MMA came to rescue مشرف، اور انہوں نے ابنڈنٹ کر دیا جماعت اسلامی کو فضل الرحمان صاحب نے. ٹھیک ہو گیا. اجاز صاحب، اچھا اجاز صاحب آپ کی طرف تھوڑا سا، اب چونکہ پروگرام کا وقت کم ہے تو میں ایک پوائنٹ جاننا چاہتا ہوں، چونکہ آپ دفاعی تجزیہ کار بھی ہے. گورنر صاحب کا جو قتل ہے ابھی ایک ریسنٹلی ایک بات میں اس پہ بھی تھوڑا سا بات کرنا چاہ رہا ہوں. گورنر صاحب کے قتل کے بعد ایک تو ملزم پکڑا گیا، ابھی ایک پتہ چلا کہ گورنر صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب کے اسکواڈ سے بھی ایک بندہ پکڑا گیا، اس طرح پرائم منسٹر کے اسکواڈ سے بھی ایک بندے کو جو ہے پکڑا گیا، تاکہ ان کے بارے میں یہ پتہ چلے ان کا کنیکشن ہے یا ان پہ شک ہے کہ وہ مزید اس طرح کی کارروائی کر سکتے ہیں. آپ عسکری قیادت کے ساتھ رہے ہیں، آپ بتائیے کیا سسٹم ہے سارا جس میں VIPs کی سیکورٹی ہے، اور اس میں کیا اتنی آسان بات ہے کہ کوئی شخص بھی اٹھے اور ایک VIP کو مار دے، یا مزید اس کے امکانات کتنے ہیں؟ دیکھیے جی، سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ جب آپ کسی کو ریکروٹ کرتے ہیں آپ سفارش پہ ریکروٹ نہیں کرتے، آپ کرتے ہیں قانون کے مطابق آپ کرتے ہیں. اس سے رول آف لا جو ہے نا یہاں پہ اپلائی ہونا بہت لازمی ہے. یہاں پر اگر آپ ویکنسیز دیں گے ہر پارلیمنٹیرین کو کہ تم 2 بندے بھرتی کرا سکتے ہو پولیس کے بیچ میں، اور وہی ہوں گے جو تم ریکمینڈ کرو گے، تو ظاہر ہے پھر اس طرح کے حالات آپ کے سامنے آئیں گے. یہ ہے نمبر 1 چیز. دوسری بات یہ ہے آپ کی ٹریننگ. آپ جب ٹرین کرتے ہیں کسی بندے کو بیچ میں، تو آپ ٹرین کرتے ہیں تو اس ٹریننگ کے دوران آپ کا اس کو اسس کرتے ہیں، اس آدمی کو، اس کے رجحانات کیا ہیں. آپ جائیں گے دیکھیں گے آپ یونٹس کے بیچ میں، تو ہمارے یہاں پر سسٹم نہیں. پولیس میرے خیال میں یہ فیلئر ہے، ٹریننگ کا فیلئر ہے، سلیکشن کا فیلئر ہے. دوسری سب سے بڑی بات، آپ اس کا جو کمانڈر ہے اس کو انڈیپینڈنٹلی کام نہیں کرنے دیتے، آپ اس پہ بہت زیادہ انٹرفیئر کرتے ہیں. آپ نے پولیٹیسائز کر دیا پولیس کو. آپ IG کے اوپر چیز چھوڑے، آپ DIG کے اوپر چیز چھوڑے، آپ ایس کے اوپر چیز چھوڑے. میں کہتا ہوں یہ کھینچ کے رکھتے ہیں اپنی کمانڈ کے بیچ میں. وہ آدمی بھی کام نہیں کرتے اس لیے کہ انٹرفیئرنس ایک آدمی کو آپ ٹرانسفر کرے، وہ اٹھا کے کہتے ہیں جس کی ٹرانسفر کینسل کرے، یہ اس آدمی کو وہاں پہ لگائیے. سو جب انٹرفیئرنس آپ کی ہوگی تو وہ آدمی جس کی ذمہ داری ہے ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے، وہ آدمی اپنا کام نہیں کر سکے گا. سو ڈیپ پولیٹیکائزیشن جو ہے اٹس اے مسٹ کہ پولیس کے اندر جو کی ہے ہر محکمے میں کی جائے. یہ پولیس کے اندر جو بڑا لازمی ہے، یہ وردی والے لوگ ہیں، ان کی ذمہ داری ہے پروٹیکشن کی. تو تیسری بات یہ ہے کہ ان کا دیکھیں ویلفیئر دیکھیں. آپ دیکھیں سڑکوں کے اوپر ابھی کسی اگر VIP میں جا رہے ہیں تو صبح سے لے کے وہ لوگ وہاں سڑکوں کے اوپر رائفل لے کے کھڑے ہوتے ہیں. وہاں نہ ان کا کوئی کھانے کا انتظام، نہ کوئی پینے کا انتظام، وہاں پہ کھڑے. ایک آدمی کیا اپنی ڈیوٹی دے گا جب اس کا یہ آپ ان کو اندازہ نہیں کہ ایک آدمی کتنی ڈیوٹی کر سکتا ہے. یہ چیزیں بھی اس کے سامنے آتی ہیں کہ آپ نے اگر دے دیا کسی آدمی کو، ڈیٹیل کر دیا کہ تم نے گارڈ کی ڈیوٹی دینی ہے، اس گارڈ کے آدمی کو جو آدمی لگاتے ہیں VIP کے اوپر اس کو اسکرین کیا جاتا ہے، اس کے رجحانات دیکھے جاتے ہیں. اس آدمی کو جب اسکرین کرنے کے بعد پھر آپ ان آدمی کو لگاتے ہیں جو کہ یہاں تو اسپیشل برانچ ہے کارڈ جاری کرتی ہے، وہ لگا لیتے ہیں. اس کا فائدہ کوئی نہیں نا. دیکھ آپ نے دیکھ لیا اس کا فائدہ، دیکھ لیا آپ نے کیا ہوا ہے کہ آپ اپنے سامنے اپنے آدمی کو دیکھ لیا تو انہوں نے کہا کہ اپنے آدمی نہیں، کہ جو آدمی آپ کی حفاظت کے لیے ہے اسی آدمی نے آپ کو مار دیا ہے. مطلب یہ اٹ شوز پیورلی ایک سلیکنس. یہ کیا یہ نہیں ہے کہ ایکسٹریمزم جو ہے ہماری جو انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے اندر بھی بڑھ رہی ہے؟ پہلے تو تھی کہ آرمی کے اندر بھی کچھ لوگ اس طرح ہوئے، اب یہ ہے کہ یہ جو ہمارے دوسرے ادارے ہیں جس میں پولیس ہے اور دیگر ادارے ہیں ان کے اندر بھی لوگ اس طرف جا رہے ہیں زیادہ. میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ جو آپ کی ریکروٹمنٹ کی جو پالیسی ہے، آپ کی ریکروٹمنٹ کی پالیسی میں آپ مداخلت کریں گے.
अगर आदमी को आप अपने एक मेरिट के ऊपर अगर नहीं उसको भर्ती होने देंगे, आपका ये मसला चलता रहेगा इस तरीके से। अच्छा, ये तो जो आपने पॉइंट्स बताए ये बड़े कॉम्प्लेक्स हैं, ये तो फिर इतनी जल्दी रिजॉल्व नहीं हो सकते। नहीं, जाहिर है जब इतने बंदों को आपने निकालना, स्क्रीन करना, इट इज नॉट ए जोक। आपने इतनी फोर्स आपने यहाँ पर क्या किया, आपने वार्डिंग शुरू कर दी यहाँ पर लगाने के लिए, आपने फोर्स को स्क्रीन नहीं दी। अब मैं कहता हूँ आप अपने उस कमांडर के ऊपर आप रखें, आप ड्यूटी दें, उसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए, उसको आप खींचें। यानी सिस्टमैटिक कर रहे हैं